अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आदम शबानी। आप देख रहे हो एएसपी उर्दू टीवी। जैसे कि हर व्लॉग में मैं आप तक खबरें पहुंचाने की कोशिश करता हूँ और आज भी आप तक बलूचिस्तान के हवाले से दारुल खिलाफा वफाकी हुकूमत इस्लामाबाद के तरफ से आप तक खबरें पहुंचाने की कोशिश करूँगा। कुछ जो है इस्लामाबाद की खबरें आप तक शेयर करूँगा, कुछ बलूचिस्तान के हवाले से खबरें आप तक शेयर करूँगा। हो सके मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल का आइकन प्रेस कीजिए ताकि हर आने वाली खबर आप तक पहुंचता रहे। तो जी शुरू करते हैं, खबर के तरफ जाते हैं कि बलूचिस्तान में बढ़ती हुई बदअमनी और बलूचिस्तान में बढ़ती हुई आग पखेड़ता जा रहा है मुल्कों में। जैसे कि बीवाईसी बलोच यकजहती कमेटी के सरबराह मारिम बलोच ने अपने जारी करदा बयान में कहा है कि बलोच नस्ल कुशी के मुनज़्ज़म तरीके से की जा रही है। बलूचिस्तान में बलोच नस्ल कुशी आए रोज़ बलोचों को उठाया जाता है और बलोचों को लापता करके, बलोचों को अगवा करके रोज़ दिन ब दिन ये सिलसिला बढ़ता ही जा रहा है। बलोचों के हवाले से बलोचों को अगवाकारी इस टाइम तक काफ़ी तंजीमें इस बलोच यकजहती कमेटी के सिवा भी जो हैं काम कर रहे हैं। इस पे व गुमशुदा लोगों के हवाले से, लापता अफराद के हवाले से, मिसिंग पर्सन के हवाले से, लेकिन हुकूमत मस से टस नहीं आ रही। वफाकी दारुल हुकूमत एस्टेब्लिशमेंट के ज़रिए बलूचिस्तान को नेस्त व नाबूद और बलोचों को बलोच नस्ल कुशी के जो है बलोच नस्ल कुशी पे काम तेज़ी से जारी वो सारी है। बलूचिस्तान में बलोच अपने तजलील के सिवा ना घर जा सकते हैं। बलोच जब घर से बाहर निकलते हैं तो उनकी तजलील और तलाशी ली जा रही है। इतने तक के उनके ख़वातीन भी बाहर निकलती हैं, उनकी भी तलाशी ली जा रही है। जो बलूचिस्तान में पंजाब के पंजाबी फ़ौजी अफसरान हैं जो लाए गए हैं, उनको न तहज़ीब का पता, न उनको बलूचिस्तान की कल्चर का पता, न बलोच रवाजों और रवायात की पता। वो लोग हैं जो बलोचों की तजलील करते जा रहे हैं। इसी हवाले से मारिंग बलोच ने खदशा जाहिर किया है कि जब तक ये बलोच नस्ल कुशी के जो है मुनज़्ज़म तरीके से जारी है, इसके खिलाफ हम अपने आखिरी दम तक अपने जो है यूनियन के ज़रिए, लोगों के ज़रिए ये आवाज़ उठाएंगे, ये आवाज़ आला ऐवानों तक पहुँचाएंगे। अगले रोज़ समीदीन बलोच ने अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीर करते हुए बलोचों का आवाज़ अक़वाम मुत्तहिदा के ऐवानों तक पहुँचा दिया। इसी हवाले से जो भी बीवाईसी के मेंबरान और कारकुनान हो और लीडरान इस तरीके को, इस बलोच नस्ल कुशी के खिलाफ काम जारी और सारी रखते हुए आ रहे हैं। इसी बलोच नस्ल कुशी के खिलाफ तेज़ी से जो है हम भी तहरीक चला रहे हैं, लेकिन हमसे ज़्यादा हुकूमत को तेज़ी है कि बलोच नस्ल कुशी जब तक ये तहरीकें चलती रहेंगी तो बलोचों का खात्मा किया जाए। मुसलसल तरीके से जो इस वफाकी हुकूमत और इन डिक्टेटर को नहीं मानता है, तब तक जो है ये बलोच नस्ल कुशी के पर काम जो है तेज़ी से जारी रहेगा। समीदीन बलोच ने अपने अक़वाम मुत्तहिदा में वीडियो लिंक के तकरीर के ज़रिए उन्होंने अपने खदशात का इज़हार किया और उन्होंने बलोच नस्ल कुशी और जो भी बलोच मिसिंग पर्सन के हवाले से तकरीर करके अक़वाम मुत्तहिदा में एक समा बांधी। और अक़वाम मुत्तहिदा में बलोच नस्ल कुशी पर जो काम हो रही है और फ़ौज कशी एस्टेब्लिशमेंट जो मुनज़्ज़म तरीके से बलोचों को लापता करके उनके बाद उनको 6 माह, 5 साल, 10 साल लापता करके उनको फिर मशक़शुदा लाशों के शक्ल में बलोचों को कहीं न कहीं वीरान जगह में फेंका जाता है। इसी हवाले से समीदीन बलोच ने अक़वाम मुत्तहिदा में अपने ये खदशात का इज़हार किया है कि
ہمیں بلوچ نسل کشی کے خلاف جو ہے اقوام متحدہ کو آواز بننا چاہیے، اور سول سوسائٹی اور انسانی حقوق کے تنظیم ہیں ان کو آگے آنا چاہیے۔ حکومت پاکستان کو یہ سمجھانا چاہیے کہ بلوچ نسل کشی کے خلاف جو آپ کام کر رہے ہو ان کام کو روکنا ہوگا۔ مائرنگ بلوچ نے اپنے جاری کردہ بیان میں کہا ہے کہ ہم بلوچ نسل کشی کے خلاف کام تیزی سے جاری کر رہے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے ہم اور تحریک چلانے کے جو ہے موڈ میں ہے۔ ابھی نیا ایک تحریک چلائیں گے جس میں نفع ہو نقصان ہو، مرنا تو ایک دن ہے۔ ہم اس تحریک کو آگے ہی بڑھائیں گے، اس تحریک کو آگے لے چلیں گے۔ اور دوسری جانب بلوچ ناراض رہنما سردار اختر جان مینگل بھی پاکستان آیا، اور اختر جان مینگل نے اور بلوچ سرداروں کی ایک بیٹھک ہوئی۔ میرے ذرائع نے بتایا کہ بلوچ سردار جو ان کا بیٹھک تھا، یہ سوکال یوٹیوبر جو کہتے ہیں کہ بلوچ یہ کرنے جا رہے ہیں وہ کرنے جا رہے ہیں، لیکن نوابزادہ شاہزین بگٹی اور نوابزادہ گورام خان بگٹی اور یار محمد رند کا اور وہاں جانا ایک ضرور بلوچستان کے لیے ایک سوچنے کی تو بات ہے۔ انہوں نے کئی ایسی باتیں شیئر بھی کی ہیں جو بلوچوں کے حقوق کے خلاف تھے، جو بلوچوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے۔ اسی حوالے سے نہ تو یہ سردار ایک پلیٹ فارم پہ الیکشن لڑیں گے، نہ ہی ایک تنظیم یا ایک یونین کے حساب سے یہ کام کریں گے یا منظم تحریک چلائیں گے۔ یہ تو ممکن ہی نہیں ہے کہ ایک پلیٹ فارم پر بیٹھ کر یہ جو ہے الیکشن لڑیں، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ تو یہ روٹین کا ملنا تھا، اور بلوچستان کے لیے غور و فکر سرداروں نے مل کر کیا، اس پہ کچھ لائے عمل انہوں نے دیے ہیں۔ تو بلوچ نسل کشی کو کس طریقے سے روکا جائے، اور کس طریقے سے بلوچ زمینوں پہ قابض جو سامراج ہے اور قوتیں ہیں، اور جیسے کہ اور کنٹریوں کے لوگ جو ہیں پاکستان کے سرزمینوں پہ اور بلوچستان کے سرزمین پہ قابض ہو رہے ہیں، ان کی قبضہ کیسے ختم کیا جائے، اس طریقے سے غور وچار ہو گئے۔ اور سرداروں میں اور سردار یار محمد رند اور سردار اختر جان مینگل اور اسلم خان رحسانی، نوابزادہ شاہزین بگٹی اور نوابزادہ گورام بگٹی اور اختر جان مینگل، داؤد سلیمان خان افقلات میں ایک دوسرے سے ایک چائے کی میٹنگ بھی ہوئی۔ یہ باتیں غور و فکر کی بھی ہوئی ہیں بلوچستان کے حوالے سے۔ انہوں نے کچھ باتیں بھی کی، انہوں نے کچھ مشورے بھی دیے۔ فی الحال کوئی ایسا منظم یا تحریک چلانے کی کوئی ارادہ نہیں بتایا ذرائع نے ہمارے نے کہ ہمارا سردار اختر جان مینگل سے ایک ٹیلی فونک رابطہ ہوا، میں نے ان سے موقف لینے کی کوشش کی۔ اختر جان مینگل نے یہی بتایا ہے کہ نہ ہی ہم کوئی ایسا تحریک چلا رہے ہیں، نہ ہی ہمیں کوئی ایسے تحریک چلانے کا کوئی ارادہ بھی ہے، نہ ہی ہم نے کوئی ایک پلیٹ فارم پہ الیکشن لڑنا ہے۔ ہاں، روٹین کے دوست تھے، سردار تھے، ہم سارے اکٹھے چائے پہ اکٹھے ہو گئے، ملے ہیں، اور دبئی میں آنا جانا سرداروں کا ہے اور نوابوں کا ہے، رئیسوں کا، وہ اکثر جاتے ہیں۔ یہ اتفاقاً جس دن جو ہے سردار اختر جان مینگل بھی گیا، اس دن کو دوسرے دن گورام بگٹی اور شاہزین بگٹی گیا، تیسرے دن یار محمد رند اور اختر جان مینگل تو دونوں اکٹھے ہی تھے۔ پھر داؤد سلیمان خان افقلات کا بھی وہاں ہونا لوگوں کے لیے ایک چونکا دینی بات ہے اس پہ۔ تو یہ تھی خبر آج کی۔ مجھے دیجیے اجازت اپنے میزبان آدم شبانی کو، پھر ملیں گے اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔